अस्सलाम वालेकुम क्लास 6। क्या हाल चाल है, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे। आपका ये जो है पढ़ाई का सिलसिला जारी है। उर्दू में जो ये वीडियो बना रही हूँ आपकी नज़्म का हिस्सा है, हमें क्या कुछ करना चाहिए। आपको मैं बुलंद ख़्वानी भी करवा चुकी हूँ, अल्फाज मायने भी करवा चुकी हूँ। अब जो है बाकी आपको काम मिला था, इसके बाद जो है सेकंड हिस्सा दोम कहला रहा है, ये काम मैं करवा रही हूँ आपको। ये कॉपी में कीजिएगा। तो ये इसमें है मंदरजा झेल में वावेन निदाइया या फजाइया दुरुस्त की इलामात लगाइए। इलामात का मतलब क्या है कि जो एक सेंटेंस होगा या एक जुमला होगा आपके सामने होगा, उसमें आप पढ़िएगा, पढ़ करके देखिएगा कि जिसमें डैश भी नहीं लगा हुआ होता, उसमें इन्वर्टेड कॉमा भी नहीं लगा हुआ होता। ये हमें पता है कि कहाँ एक्सक्लेमेशन आता है। तो ये सारे इंग्लिश के वर्ड्स हैं, तो वो उर्दू में क्या कहेंगे, हम इन्वर्टेड कॉमा को क्या बोलते हैं, वावेन। अच्छा, फिर जब हम किसी को पुकारते हैं कि बात सुनो या अम्मी क्या कर रही हैं, अम्मी ने कहा, अब्बू ने कहा या कायदे आज़म ने फरमाया, तो जब फरमाया, जब बोला या अम्मी ने कहा या अब्बू ने कहा, हम कोई बात किसी को बता रहे होते हैं, तो जब हम उसे लिखते हैं या नसर की सूरत में हम पढ़ रहे होते हैं, तो उसमें क्या होता है कि हमें एक निशान लगाना पड़ता है ना। तो वो निशान क्या कहलाता है, हरफ़े निदा दुआइया या फजाइया, निदाइया या फजाइया कहलाता है। इसका मतलब ये है कि वो अल्फाज जो पुकारा जाए आपको उसे क्या कहते हैं, निदा। हरफ़ निदा वैसे वो कहलाता है, यानी पुकारने को, आवाज़ देने को ना हरफ़ निदा कहते हैं। इसी तरह ये भी है कि आपको बीच में जो जुमले के बीच जुमला लिखा हुआ होगा, उसके बीच में सिर्फ ये चीज़ें लगानी कि कहाँ पर आपको इन्वर्टेड कॉमा लगाना है। तो इन्वर्टेड कॉमा को क्या कहेंगे, वावेन कहेंगे। तो वावेन का आपको पता है कि डबल वाव की तरह होता है, छोटा छोटा, उसको इन्वर्टेड कॉमा जो नन्ना मुन्ना सा वावेन बना हुआ होता है, तो उसी वावेन को इन्वर्टेड कॉमा बोलते हैं या वावेन उर्दू में बोलते हैं। वो हमें लगाना है। और दूसरी अलामत क्या है कि आवाज़ देने को, और क्या क्या फरमाए, जैसे अभी मैं आपको एक पढ़ करके बता रही हूँ। निदाइया या फिजाइया किसी को आवाज़ देने या पुकारने के साथ और जुमलों में आखिर में लगाई जाती है। जैसे खबरदार, ऐसी हरकत ना करना। तो ख़बरदार का मतलब है कि रुक जाओ, यानी किस चीज़ पे एक चीज़ को वार्न किया जा रहा है कि ऐसा काम नहीं करना। तो इसमें भी इस सेंटेंस को से प्लेन हो, इस सूरत में प्लेन ये सारे सेंटेंस होते हैं, लेकिन हमें क्या है बीच में लगा। ख़बरदार के बाद क्या लिखा हुआ है, एक्सक्लेमेशन है, और उसके बाद ऐसी हरकत ना करना, उसको कॉमा से शो किया गया है। दूसरा क्या है, अच्छा अब ये तो एक मिसाल थी, लेकिन आपका जो सबक का और क्वेश्चन का हिस्सा है, क्या है क्वेश्चन नंबर 1 या अलिफ। कायदे आज़म ने फरमाया दुनिया की कोई ताकत पाकिस्तान को ख़त्म नहीं कर सकती। इसको हम किस तरह लिखेंगे, जब हम वावेन या निदाइया या फिजाइया का इस्तेमाल करेंगे, तो कैसे करेंगे, मैंने यहाँ लिख दिया है, आप इसको समझ लीजिएगा, मैं अभी एक्सप्लेन कर रही हूँ। कायदे आज़म ने फरमाया, उसके बाद कौन सा निशान आया, एक वन के बाद एक डॉट लगता है, उसको क्या इंग्लिश में बोलते हैं, एक्सक्लेमेशन बोलते हैं। उर्दू में क्या बोलते हैं, हरफ़े निदाइया या फजाइया, जो कि सामने लिखा हुआ है, आपकी बुक में भी लिखा हुआ है। आप बुक जब खोलेंगी ये नज़्म का,
پارٹ 2 تو آپ کو سمجھ میں آ جائے گا۔ دنیا کی کوئی طاقت پاکستان کو ختم نہیں کر سکتی۔ تو دنیا کی سے جو ہم شروع کریں گے ان کی بات کو، ان کے کوٹیشن کو یا ان کے قول کو جب ہم بیان کریں گے تو کیسے کریں؟ انہوں نے جو فرمایا، دنیا کی کوئی طاقت پاکستان کو ختم نہیں کر سکتی، تو جہاں پر بات ختم ہوئی وہاں ڈیش لگائیں گے اور اس کے بعد کیا کریں گے؟ اس کو انورٹڈ کاما سے شروع کریں گے، انورٹڈ کاما سے کلوز کر دیں گے، ٹھیک ہے۔ دوسرا کیا ہے؟ سوال نمبر 2 یا بی اماں نے کہا محمد علی معافی نہیں مانگیں گا۔ محمد علی کون تھے؟ محمد علی جوہر کے بارے میں ان کی امی نے کہا۔ کس طرح کہا کہ جو ہے محمد علی معافی نہیں مانگے گا، اس کو کیا کہیں گے؟ محمد بی اماں نے کہا، اس کے بعد کیا لگائیں گے؟ ایکسکلیمیشن لگائیں گے، جو نشان آپ دیکھ رہی ہیں کیسے بنا ہوا ہے، اور اس کے بعد کیا کریں گے؟ انورٹڈ کاما شروع کریں گے۔ محمد علی معافی نہیں مانگے گا، ڈیش اور انورٹڈ کاما کلوز۔ آپ کے سوال میں کہیں پہ جو آپ کا ہے اس میں نہیں لگا ہوا ہے، بس یہ چیزیں لگانی ہے، باقی سب ویسے ہی رہیں گی۔ اچھا، جیم سوال جو ہے الف بے جیم ہم کر رہے ہیں محترم ہیڈ مسٹریس اور میرے عزیز ساتھیوں۔ اب یہ ہے محترم ہیڈ مسٹریس، یہ کیا ہو جائے گا؟ اس کو ہم کس طرح لکھیں گے؟ محترم ہیڈ مسٹریس اور میرے عزیز ساتھیوں۔ تو عزیز ساتھیوں کے بعد جب ہم پکار رہے ہیں دو لوگوں کو، ایک ساتھیوں کو اور کسے؟ ہیڈ مسٹریس کو پکار رہے ہیں، تو کیا ہوگا یہاں پر؟ انورٹڈ کاما نہیں بلکہ کیا لگے گا؟ ایکسکلیمیشن لگے گا۔ اچھا، افسوس میرا دوست حادثے میں ہلاک ہو گیا۔ افسوس بھی ہم کر رہے ہیں یا خوشی کا اظہار کر رہے ہیں تو کیا لگاتے ہیں ہم؟ وہاں پہ بھی لگاتے ہیں، ایکسکلیمیشن لگاتے ہیں نا۔ تو ہم جب افسوس اس طرح کہتے ہیں تو رکتے ہیں۔ یہاں پر لکھا افسوس ایکسکلیمیشن، خوشی میں غم میں دونوں جگہ لگتا ہے۔ میرا دوست حادثے میں ہلاک ہو گیا ہے، تو وہاں پر ڈیش لگ جائے گا اور انورٹڈ کاما سے شروع ہوا، انورٹڈ کاما کلوز۔ اچھا، کلاس 6 آپ کا کام ہے، ہوم ورک جو ہے کیا ہے کہ وہ جو آپ کو کام دیا ابھی جو میں نے بتایا یہ سب کاپی میں لکھنا ہے اور سمجھ کے لکھنا ہے، کہ کچھ کو میں نے سالو کر دیا اور کچھ آپ نے خود اس کو سالو کرنا ہے۔ تو ہوم ورک کیا ہے؟ ہمیں کیا کچھ کرنا چاہیے گا؟ گھر کا کام۔ سوال نمبر 8، مندرجہ اشعار کا مصرع لکھیے۔ تو مصرع اس طرح لکھیے گا جو آپ کی بک میں لکھا ہوا ہے، کیا لکھا ہوا ہے سامنے وہ دیکھیے گا۔ جو نہیں لکھا ہوا ہے کہاں سے سٹارٹ ہو رہا ہے نظم، وہ اس کو دیکھ کر کے آپ کو اتنا پتہ ہے، میں سمجھا چکی ہوں، وہ آپ لکھ لیجئے گا اپنی بک میں، اور اس کے بعد کیا ہے اپنی کاپی میں لکھیے گا۔ صفحہ نمبر کون سا ہے؟ 83۔ خالی جگہ پر کر کے مصرع مکمل کیجیے گا۔ صفحہ نمبر 82 83 یہ دونوں آپ کریں گے، دونوں پیج پہ ہے یہ چیزیں، آپ اس کو دیکھ کر کے اور آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ ابھی جو میں نے 83 کا کام کروایا ہے وہ آپ یہ کر لیجیے گا پھر، ٹھیک ہے۔ امید سمجھ میں آ گیا، نہیں سمجھ میں آ رہا ہے تو جب آپ لوگ آئیں کاپی جمع کروانے، کام جمع کروانے کے لیے تو مجھ سے پوچھ لیجیے گا، ڈسکس کر لیجیے گا، ٹھیک ہے۔ اوکے، اللہ حافظ، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔